आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसी सूरा के हवाले से है जो कि इंशाअल्लाह ताला आपको डिप्रेशन, गम, नाउमीदी से उम्मीद की तरफ लेके जाएगी। क्योंकि ये जो सूरा है इसमें हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद अल्लाह ताला ने इसके हवाले से बतलाया। जब वो गमगीन थे तो अल्लाह ताला ने उनको इस सूरा में जो है वो तसल्ली दी। तो इंशाअल्लाह ताला जो भी लोग नाउमीद हो चुके हैं तो ये सूरा इंशाअल्लाह उनके लिए उम्मीद की एक किरण लेकर आएगी। तंगदस्त हैं तो इंशाअल्लाह ताला गनी कर देगी और आपकी मुराद जो है अल्लाह ताला आपकी हर मुराद से आपकी झोली को भर देंगे। इंशाअल्लाह ताला आपको इससे तसल्ली भी हासिल होगी और इंशाअल्लाह जिंदगी गुजारने के चंद तरीके भी पता चलेंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसमें ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हर मेरी नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज की जो वीडियो है वो सूरह दुहा के हवाले से है। सूरह दुहा जो है इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही का सिलसिला मुनक़ते हुआ थोड़ा अरसा के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफारे मक्का ने ये कहना शुरू कर दिया कि क्या हुआ कि तुम्हारे शैतान ने नाउज़ बिल्लाह तुम्हें छोड़ दिया। बनी साद की एक औरत जो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही रहा करती और रोजाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तिलावत कुरान पाक करते हुए सुनती तो उसने भी ताना दिया कि पहले तो बड़े गुनगुनाते थे, रातों को उठ कर बड़ी बुलंद आवाज में पढ़ा करते थे, अब क्या हुआ तुम्हारे शैतान ने तुम्हें छोड़ दिया नाउज़ बिल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े गमगीन रहने लगे, बड़े आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा रहने लगे। क्योंकि हर इंसान के अंदर ये कैफियत होती हैं कि कभी वो बहुत ज्यादा खुश होता है और कभी वो बिल्कुल गमगीन होता है। जो लोग बहुत ज्यादा गमगीन होते हैं या अंदर से अकेले होते हैं, कुछ लोग तो इसका इलाज इस तरह से ढूंढते हैं कि हर एक के साथ बैठकर हंस खेल कर अपना वक्त गुजार लेते हैं। लेकिन कुछ लोग जो होते हैं वो तन्हाई पसंद होते हैं और तन्हाई में अल्लाह ताला से मनाजात करते हैं, अल्लाह ताला से जो अपने हाल अहवाल करते हैं। तो ऐसे ही हर इंसान पर ऐसा वक्त आता है। जब ऐसा कोई वक्त आता है कि आपके अंदर नाउमीदी है, आपकी कोई परेशानी है जो खत्म नहीं हो रही है, कोई हाजत है जो पूरी नहीं हो रही है, आपके कुछ हालात हैं जो दुरुस्त नहीं हो रहे हैं, कारोबारी मसाइल हैं, कोई भी मसला है, तो ये बेहतरीन वक्त अल्लाह ताला ने आपको फराहम किया है कि आप जरा बैठकर अपने उन औकात पर नजर दौड़ाइए। क्योंकि अल्लाह ताला इंसान पर वक्त इसलिए लाते हैं उसको थोड़ा सा पता चल सके कि मेरी जिंदगी में अब आगे क्या है। क्योंकि अल्लाह ताला जब कहीं पर किसी चीज को जो है वो महदूद करते हैं तो उसके आगे उसके लिए बड़े रास्ते खोलने का इरादा अल्लाह पाक ने किया हुआ होता है। तो इस सूरा में जब सूरा का आगाज होता है फिर अल्लाह करीम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये सूरा नाजिल फरमाई। वद्दुहा, कसम है धूप चढ़ते वक्त की यानी कि सुबह की, वल्लैली इज़ा सजा, और रात की जब छा जाए। यानी कि अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि देखिए सूरज निकलता है, रात होती है, यानी दिन भी जरूरी है, रात भी जरूरी है। इसी तरह से इंसान की जिंदगी में भी एक जैसे हालात, रात ही रहे तो तब भी मामलात नहीं गुजर सकते हैं, जिंदगी नहीं चल सकती है, दिन ही रहे तब भी इंसान जो है वो शिकार हो जाएगा, उसके जो हालात हैं वो नहीं चल सकते हैं, उसके मामलात नहीं चल सकते हैं। तो इसी तरह इंसान की जिंदगी में भी सुबह और रात का होना जरूरी है। अगर आपकी जिंदगी में खुशहालियां हैं तो थोड़ा वक्त ऐसा भी होना जरूरी है कि आपको थोड़ा सा उस चीज पर तवज्जो देने के लिए अल्लाह पाक ऐसे वक्त लाते हैं। तो उस वक्त में अल्लाह के करीब होकर उन नेमतों को याद करना, उन अल्लाह की करम नवाजियों को याद करना जो अल्लाह ने आप पर की है। फिर ऐसे जब होता है तो अल्लाह ताला आगे जो है वो तसल्ली के लिए फरमाते हैं, मा वद्दाका रब्बुका व मा कला, कि आपके रब ने ना आपको छोड़ा है और ना ही वो आपसे बेजार हुआ है। इसी तरह से अल्लाह पाक किसी भी इंसान को नहीं छोड़ते हैं कभी भी, किसी भी हाल में ना अल्लाह पाक बेजार होते हैं। अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप अल्लाह ताला की नेमतों पर जो है वो शुक्र गुजारी करें, अल्लाह ताला की नेमतों को गौर और तवज्जो से देखें। वलल आखिरतु खैरुन लका मिनल ऊला, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो अगला तुझे अल्लाह पाक अता
فرمائیں گے وہ پچھلے سے بھی زیادہ بہتر ہوگا. اللہ تعالیٰ خود آپ کو تسلی دیتے ہیں. تو اگر ہم ان چیزوں کو کھول کر، قرآن کریم کو کھول کر اگر ہم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے انسان کے جو ہے ہیل کرتے ہیں، اس کے زخموں کا مرہم بنتے ہیں، تو ہم کبھی قرآن کو کھول کر نہیں دیکھتے. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے قرآن میں اللہ پاک ہمارے لیے کن کن انعامات کو جو ذکر فرما رہے ہیں. پھر اللہ پاک فرماتے ہیں جو بندہ ایسا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مناجات کرتا ہے، اپنے کرم نوازیوں کو جو وہ اپنے ذہن میں سوچتا ہے کہ میرے رب نے مجھے کتنا عطا فرمایا، تو اللہ پاک وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ کہ اللہ پاک آگے تجھے اتنا عنایت فرمائیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شک مخاطب کر کے کہا گیا ہے، لیکن قرآن کریم جب تک دنیا رہے گی تو اس پر عمل کیا جانا ہے. اس لیے اس میں جو اللہ تعالیٰ نے پوشیدہ جو الفاظ بتلائے ہیں، جو اس کے اندر جو بھی اس کے معنی ہیں، وہ آنے والے لوگوں کے لیے بھی تسلی اور سکون کا باعث ہیں. پھر اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو الم یجد کا یتیمن فآوا کہ آپ کو ہم نے یتیم نہیں پایا تھا، پھر ہم نے آپ کو جگہ دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پیدا ہوئے یتیم تھے، 6 سال کی عمر میں والدہ کا انتقال ہوا، 8 سال کی عمر میں دادا کا انتقال ہوا، پھر آپ کے تایا نے آپ کو پالا، پھر 13 سال کی عمر میں آپ کے چچا ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ کفالت کی. اسی طرح سے اللہ پاک فرماتے پھر آپ راہ ہدایت کے لیے نکلے، اللہ پاک نے آپ کو ہدایت دی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ ہم نے پایا آپ کو تنگ دست، پھر ہم نے آپ کو غنی کر دیا. یعنی اللہ تعالیٰ انسان کو بتلاتے ہیں کہ یہ وقت کس لیے ہے کہ آپ ذرا سوچیں. اس میں یہ آگے اسی چیز کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ اللہ پاک عطا فرمائیں گے. یہ وقت اس لیے دیا ہے کہ آپ سوچیں اللہ تعالیٰ نے آپ پر کیا کیا کرم نوازیاں کی ہیں. اسی طرح سے وَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ پھر اللہ تعالیٰ آگے اب تلقین فرما رہے کہ جیسے ہم نے آپ کو پناہ دی، یہ سبق ہمارے لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں دیا ہے، ہمیں عنایت فرمائے، تو ان اوقات میں ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں کسی یتیم کو جو ہے وہ بے آسرا نہیں کرنا، کسی بھی یتیم مسکین کو دیکھنا ہے تو اس کا سہارا بننا ہے. اسی طرح سے اگر کوئی سائل ہمارے در پر آئے تو اس کو جھڑکنا نہیں ہے، خواہ وہ کسی علمی تقاضے میں آئے یا کسی ویسے سائل آئے مانگنے کے لیے آئے، پیسوں کی ضرورت کے لیے آئے، تو اس کو آپ نے جھڑکنا نہیں ہے. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو آپ کے رب نے آپ پر احسان کیا ہے اس کو بیان کیجیے. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ کہ جو اللہ تعالیٰ آپ پر احسان کرتے ہیں اس کو بیان بھی کیجیے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں تلقین مکمل فرمائی ہے. جب آپ ڈپریشن کا شکار ہیں، نا امید ہیں، آپ کی پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہیں، تو آپ اس سورہ کو پڑھیے یقین کے ساتھ. جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ نے اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے، کم از کم 7 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت آپ نے ترجمے کے ساتھ اس کو بیٹھ کر باوضو حالت میں آپ نے اس کو پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دل کو تسلی ہوگی، آپ کا ڈپریشن ختم ہوگا، اور اللہ کی رحمتوں پر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جب امید قائم ہو جائے گی تو انشاءاللہ آپ کی پریشانی کو اللہ تعالیٰ بہت جلد ختم فرما دیں گے. کیونکہ جب اس وقت میں انسان اللہ کی نعمتوں کی طرف غور کرتا ہے، اللہ کی طرف توجہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس پر توجہ فرماتے ہیں. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ بیٹا، کہ جو چیز تمہارے پاس ہے اس کے متعلق کہ کسی آدمی کا تقویٰ 3 چیزوں سے پہچانا جاتا ہے. ہمارا تقویٰ کن 3 چیزوں سے پہچانا جائے گا؟ کہ جو چیز پاس نہیں ہے اس کے متعلق ہم کامل توقع رکھیں کہ انشاءاللہ وہ ہمیں مل جائے گی. جو مل گیا ہے اس پر اللہ کی ذات سے راضی رہیں، اور جو چلا گیا ہے اس پر پوری طرح سے ہم صبر کریں. تو آپ نے اسی طرح سے سورہ والضحیٰ جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں تسلی دی، غمگین پایا تو ان کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے تسلی دی. امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.